हेलो अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मावा शजाज। आप मुझे देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, इंस्टाग्राम के ऊपर, जहाँ तक मेरी आपसे रसाई मौजूद है आप मुझे वहाँ देख रहे हैं। और मैं आई एम सॉरी अबाउट द स्मॉल डिले जो बीच में आया है। गो के मेरे बहुत ज़्यादा फॉलोअर्स नहीं हैं इस वक्त यूट्यूब वगैरह के ऊपर, और लेकिन जो मेरे थोड़े से फॉलोअर्स हैं वो बहुत लॉयल हैं और वो मैसेज भी करते हैं, पूछते भी हैं कि अभी तक आपने नहीं बनाया या आपने इसका रिव्यू नहीं बनाया, उसका रिव्यू नहीं बनाया। सो उन थोड़े से लोगों के लिए, लेकिन उन थोड़े से लॉयल लोगों के लिए बहुत बहुत थैंक यू, आपने पूछा। तो आई एम बैक विद रिव्यूज़। कुछ हेल्थ इश्यूज़ थे तो उनको सेटल कर रही थी, लेकिन होपफुली आई विल बी बैक विद मोर रिव्यूज़ रेगुलरली इंशाल्लाह। तो थैंक यू स्टिल सो मच फॉर स्टिकिंग अराउंड एंड आस्किंग। जी, तो शुरू करते हैं, ड्रामों के ऊपर बात करते हैं। रक्स बिस्मिल नया ड्रामा आ रहा है, डंक नया ड्रामा आया है। इस तरह के दो चार प्रोमोज और भी मैं देखें, क़यामत देखा है, जैसे एहसन खान, अमर खान वगैरह के साथ है। तो जो अभी सारे नहीं आए हैं प्रोमोज जिनके, या जो फर्स्ट एपिसोड्स नहीं आए, उनके ऊपर तो हम बात नहीं कर सकते इस फिलहाल। लेकिन जो फर्स्ट एपिसोड्स आ गई हैं, कुछ ऐसे ड्रामे हैं जो बिंज वॉच हम कर रहे हैं, जिसमें फरियाद है, फितरत है, तो उसके ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे। फेवरेट ड्रामास के ऊपर बात करेंगे, घिसी पिटी मोहब्बत, मुश्क, शराब, ये हमारे फेवरेट चल रहे हैं आजकल, तो इनके ऊपर बात ज़रूर करेंगे। डंक की जो सॉर्ट ऑफ कॉन्वर्जेशंस हो रही हैं उसके ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा फितरत के ऊपर थोड़ी सी ये भी बात करेंगे कि फितरत क्यों इतना एडिक्टिव है, लोगों को क्यों पसंद है। इसके अलावा अगर कोई और मज़ीद आप ड्रामा देख रहे हैं जो आपको लगता है कि इट्स वर्थ वॉचिंग, तो मुझे ज़रूर बताइए। आई डेफिनेटली चेक इट आउट, एंड आई ऑल्सो बी रिव्यूइंग द क्वींस गैम्बिट, वेटिंग फॉर द बारबेरियंस in a separate video, so don't forget to check that out if you're into Hollywood or any of these kind of films. तो शुरू करते हैं डंक से। डंक लिखा है मोहसिन अली ने, इसको डायरेक्ट किया है बदर महमूद ने। बदर महमूद की बड़ी एक ज़बरदस्त हिस्ट्री है, वो बड़े ही ज़बरदस्त और हाई पावर्ड प्लेज डायरेक्ट कर चुके हैं बिग बैंग एंटरटेनमेंट के लिए, जो कि फ़ाद मुस्तफ़ा का प्रोडक्शन हाउस है। इस स्पेसिफिक टीवी शो को अभी एक ही एपिसोड हुई है, और इसको इसमें स्टार कर रहे हैं नुमान एजाज हैं, यसरा रिजवी हैं, सना जावेद हैं, बिलाल अब्बास हैं, शहूद अलवी हैं। लॉट ऑफ ग्रेट कास्ट, अमेजिंग परफॉर्मेंसेज। फर्स्ट एपिसोड वाज वेरी पावर पैक्ड, फॉल्स एलिगेशंस के ऊपर, सेक्सुअल हरासमेंट के ऊपर कॉन्वर्जेशन ओपन करता है। और फर्स्ट एपिसोड में हमने ये देखा है कि अभी फ़िलहाल आपको पता नहीं है कि कौन विक्टिम है और कौन फॉल्स एक्यूज़र है, क्योंकि फ़िलहाल जहाँ तक अभी तक ऑडियंसेस को लग रहा है वो यही लग रहा है कि अमल, विच इज़ प्लेड बाय सना जावेद, सच बोल रही है जो भी बोल रही है, और वही उसको उसी तरह के कॉन्वर्जेशंस का सामना है। विक्टिम ब्लेमिंग है कि जी क्यों आपने इस बारे में बात की, आपको बात ही नहीं करनी चाहिए थी। फिर इसी तरह लोग कहते हैं कि जी इससे एक नया बिखेड़ा खुल गया है। फिर इस तरह की बातें कि इससे ख़ानदान की इज़्ज़त का मसला बन जाता है, वगैरह वगैरह वगैरह। जो भी हमारे टैबूज़ हैं हमारी सोसाइटी में या दुनिया भर में भी, जब सेक्सुअल हरासमेंट के ऊपर बात होती है या सेक्सुअल अब्यूज़ के ऊपर बात शुरू होती है, साथ ही साथ एक दूसरा पहलू भी दिखाया गया है कि हाउ कुड अ मैन डू दिस, हाउ कुड दिस मैन डू दिस, और हाउ कुड समथिंग लाइक दिस हैपन। उस वक्त फिर ऐसी सिचुएशन भी बनाई हुई है कि जी उस कमरे में इस वक्त सिर्फ वो दो लोग थे, तो ऑब्वियसली देयर इज अ लॉट लेफ्ट टू कंजेक्चर एंड इट्स लेफ्ट टू योर इमेजिनेशन कि एक्चुअल सच क्या है। हैदर, विच इज़ प्लेड बाय बिलाल अब्बास, एक ऐसा कैरेक्टर है जो कि प्रोमो से पता चलता है कि काफ़ी नेगेटिव कैरेक्टर है, और वो इस पूरी कंस्पिरेसी सॉर्ट ऑफ के पीछे है। तो काफ़ी कुछ तो प्रोमोज में दिख गया है, तो आई डोंट थिंक कि प्लॉट में इतना कुछ समझने की ज़रूरत है। सो द रियल क्वेश्चन इवेंचुअली बिकम्स दैट हाउ वेल इज इट एग्जीक्यूटेड, इज इट एग्जीक्यूटेड प्रॉपरली, आर दे ट्राइंग टू स्टे ऑन मैसेज, and is it something that you can watch for 40 minutes, because it's a very intense watch. So if you're not into any intense drama, so I would suggest just skip it, don't watch it, because it is very intense. But if you are into something which is intense and which is powerful and gripping, so the first episode definitely lives up to that. Numan Ejaz is absolutely flawless, and this man's acting has always been flawless, so I think this goes without saying that whatever he's gonna star in, whatever role it is, whether it's positive or negative, and he's done so many negative roles in the past as well. Recently जो मेरे दिमाग में सबसे ज़्यादा prominent उनका रोल दिमाग में है, वो डर सी जाती है सलाह में है। तो उसमें तो वो एक जिस किस्म के वो क्रीपी प्रेडिटर बने हुए हैं, तो उसके बाद इस तरह का एक रोल उनके लिए जिस तरह उन्होंने उसको बनाया है, तो इट्स वेरी इंटरेस्टिंग टू सी व्हाट ही इज़ डन विद इट। एंड आई थिंक ही इज़ जस्ट वन ऑफ दोज नेचुरली ग्रेट एक्टर्स, एंड सेम गोज विद बिलाल अब्बास। ही इज़ वन ऑफ दोज एक्टर्स जो कि कोई भी रोल बदल लेते हैं। आई जस्ट विश ही हैड डन समथिंग टू हिज हेयर विच इज़ अ लिटिल बिट डिफरेंट, एंड
something to his persona which was a little bit different, but otherwise I think Bilal is probably going for that young, cool, hip look, but we've seen him in that look so many times, so I wish that there was something that he would do, but we've seen that different look in प्यार के सदके जो अवतार उन्होंने अपना तब्दील किया था, which was again great. So I know that he's capable of so much more, so I like that he's taking on these roles which are so different, which are so crazy, and which are so absolutely, you know, polar opposite of who he is as a person as well. So that's really good to see, and that's the, you know, bottom line about acting, कि you have to play somebody who you're not, because अगर आप वही गुड गाय प्ले करते रहेंगे तो फिर what's the fun in that. Then you have Yasir Rizvi who plays Humayun, which is played by Numaani Jasun. उनकी बेगम प्ले कर रही हैं. Sana Javed also great, fantastic. Not a lot for her to do in the first episode, but again, you know, I think that जैसे जैसे एपिसोड आगे बढ़ेगी, सीरीज आगे बढ़ेगी, वैसे वैसे उनका जो स्कोप है वो खुलता जाएगा about what kind of person she is, because right now she is just being shown as a victim, so we have to, you know, just analyze her. There's not a lot of dialogue for her as well. So बहुत सारी कॉन्वर्जेशन जो है वो इस शो में इस वक्त अबाउट दैट एलिगेशन है, और कैसे वो मीडिया सर्कस बनता है, लोग सामने आते हैं, देखते हैं, क्वेश्चनिंग होती है, यू नो, सेक्सुअल हरासमेंट के अराउंड जो कॉन्वर्जेशंस हैं वो ओपन अप कैसे होती हैं. तो फर्स्ट एपिसोड काफ़ी एक्शन पैक्ड थी, काफ़ी इंटरेस्टिंग थी. आप देख सकते हैं इसको यूट्यूब के ऊपर, अगर आपके एरिया में जहाँ भी आप दुनिया में मौजूद हैं वहाँ अगर वो मिलती है आपको एपिसोड. अब आ जाते हैं कि इसके ऊपर कॉन्वर्जेशंस क्या हो रही हैं. अब अक्सर ये होता है कि पाकिस्तानी ड्रामों के हवाले से तो अक्सर ये होता है कि हमारे यहाँ ट्विटर पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे लोग शुरू हो जाते हैं बग़ैर देखे. तो बहुत सारे लोग ऐसे पाकिस्तानी ड्रामों के ऊपर कमेंट करते हैं जिन्होंने ना पाकिस्तानी ड्रामे देखे हैं, ना उनको हिस्ट्री पता है, बल्कि उन्होंने शायद शुरू से ही नहीं देखे, कभी भी नहीं देखे. वो कोई एक आध ड्रामा उन्होंने चलते फिरते अपने घरों में या कभी सुन लिया हो, देख लिया हो. एंड आई कांट रियली ब्लेम द यंगर लॉट, जो 15-20 साल के बच्चे होते हैं, उनको शायद मैं इतना ब्लेम नहीं कर सकती, क्योंकि उन्होंने तो शायद ग्रो अप ही नहीं किया. तो उनके लिए जो एक स्टार प्लस वाले जो एरा से हम गुजरे हैं, जिसमें उन्होंने स्टार प्लस की सारे एलिमेंट्स कुछ पाकिस्तानी ड्रामों और प्रोडक्शन हाउसेस ने ले लिए थे, उसमें वो ग्रो अप गए हैं, तो उनका जो हेट है शायद वो थोड़ा सा जस्टिफाइड है. लेकिन फिर भी मैं कहती हूँ कि थोड़ा सा देखने की ज़रूरत है कि पाकिस्तानी ड्रामे अभी भी ऐसे कॉन्वर्जेशंस और ऐसी चीज़ों और ऐसे साइकोलॉजिकल नुआंसेस को देख रहे हैं, जिसको जब हम बॉलीवुड की तारीफ़ करते हैं तो बॉलीवुड वो कैसे सारे नुआंसेस को देख रहा है, समझ रहा है. बॉलीवुड उन सब चीज़ों को कॉपी भी करता है, कैरेक्टर्स कॉपी हुए हुए होते हैं. अनकही जो है एक ड्रामा जो आपको याद होगा, अनकही एक ड्रामा जो था उसके अंदर सारी जो सीक्वेंसेस थे काफ़ी सारे, वो बॉलीवुड की एक फिल्म थी चल मेरे भाई, सलमान खान और करिश्मा कपूर और संजय दत्त की, उसमें कॉपीड थे. बहुत सारी छोटी छोटी, तो एक एग्जांपल मैं दे रही हूँ, लेकिन मैं वैसे बता रही हूँ कि इंस्पिरेशन लेते हैं. पाकिस्तानी ड्रामों का एक अपना इंस्टीट्यूशन है, और डिस्पाइट द फैक्ट कि अब एक मशरूम ग्रोथ हो गई है प्रोडक्शन हाउसेस की, फिर भी पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री बहुत स्ट्रॉन्ग है. इनफैक्ट आपके मुल्क में इस वक्त अगर एंटरटेनमेंट के हवाले से कोई एक इंडस्ट्री स्ट्रॉन्ग है तो वो ड्रामा इंडस्ट्री है. फिल्म भी नहीं है, ड्रामा इंडस्ट्री है. म्यूज़िक भी नहीं है, ड्रामा इंडस्ट्री है. तो उसको समझने की ज़रूरत है. कमेंटेटर्स के लिए मैं ये बात कर रही हूँ, सीरियस कमेंटेटर्स के लिए, वरना आजकल तो हर इंसान के पास एक स्मार्टफोन है जिसमें वो उसके पास 50 ऐप्स हैं जिन पे वो अपनी मर्ज़ी की बातें कर सकता है. तो पाकिस्तानी ड्रामों के ऊपर ये मुकदमा बार बार दिया जाता है कि ये मिसोजिनिस्ट होते हैं, ये अच्छे नहीं होते. और आई विल अग्री पार्शली, बिकॉज येस, बहुत सारे ड्रामे ऐसे होते हैं जो बहुत पेनफुली मिसोजिनिस्टिक होते हैं, जिनके ऊपर बात करनी बड़ी ज़रूरी है कि यार ये चीज़ आप नहीं दिखा सकते. आई गिव यू अ रीसेंट एग्जांपल. हम फितरत देख लेते हैं, एंड आई एम वेरी एडिक्टेड टू फितरत एंड आई लव द शो अदरवाइज, बट फितरत के अंदर जैसे उन्होंने बहुत अच्छी फैमिली दिखाई है, बहुत सेंसिबल फैमिली है, बहुत तमीज़दार, सुलझी हुई, पढ़ी लिखी फैमिली है. और फितरत के अंदर और बहुत सारी अच्छी चीज़ें हैं जिसके ऊपर मैं ज़रूर बात करूँगी आगे जाके अपने रिव्यू में. लेकिन वो एक पढ़ा लिखा लड़का जब एक लड़की को थप्पड़ मारता है और वो एक ईवल लड़की को थप्पड़ मारा है, तो आप समहाउ जस्टिफाई कर रहे हैं कि ये ठीक है जी, क्योंकि वो लड़की इतनी थी तो चटाख हमने मार दिए. सो दैट ऑब्वियसली इज़ वेरी प्रॉब्लमैटिक, एंड दैट इज़ अ क्वेश्चन यू शुड रेज विद द पीपल कि यार आपने ऐसी चीज़ क्यों लिखी. एक अच्छा किरदार, एक अच्छा इंसान औरत को थप्पड़ नहीं मारेगा, और हमारे माशरे में भी नहीं होता ऐसे. एक अच्छा इंसान तो नहीं उठा के थप्पड़े मारता है ना किसी को. तो अच्छे पढ़े लिखे तमीज़दार लोग ये काम नहीं करते. औरत पे हाथ उठाना इंतहाई जहालत का काम है. तो जो ये लोग काम करते हैं, तो आप एक जाहिल आदमी को तो, और अगेन फिर वो क्वेश्चन आ जाता है कि अच्छा तो आप दिखा रहे हैं डोमेस्टिक वायलेंस. लेकिन दिखाने में कोई मसला नहीं है. डोमेस्टिक वायलेंस या असॉल्ट या इस तरह की कोई चीज़, कोई ठरकी, कोई घटिया आदमी अगर आप स्क्रीन पे दिखा रहे हैं, तो वो आपको एज अ कैरेक्टर दिखाना होता है, और उसको दिखाने में गलत नहीं, जिसपे पैमरा की गैरत जाग जाती है.
لیکن پرابلم یہ آ جاتا ہے کہ جب آپ ایک اچھے انسان کو یہ حرکت کرتے ہوئے دکھائیں اور دکھائیں کہ اس میں عورت یا اس میں قصور جو تھا وہ انسان لڑکی کا تھا، تو یہ مسوجنسٹ ہے، یہ انتہائی غلط چیز ہے، یہ نہیں دکھانی چاہیے. آن دا فلپ سائڈ فطرت کے اندر بہت ساری اچھی چیزیں بھی ہیں، بہت سارے کیریکٹرز اور بہت سارے نوانسز ایسے ہیں جو بڑے زبردست ہیں. اینڈ آئی وش کہ اگر یہ چیز نہیں ہوتی تو یہ ادروائز کافی زبردست ٹی وی شو تھا، جو کہ میرے خیال سے میں ریکمینڈ بھی ابھی بھی کرتی ہوں اپارٹ فرام دس اسمال تھنگ. سو کمنگ بیک ٹو ڈنک، آئی فیل لائک پاکستانی ڈراموں کے اوپر مسئلہ ہی یہی ہے کہ بہت سارے لوگ پاکستانی ڈرامے نہیں دیکھتے، پاکستانی ڈراموں کے اندر جو نوانسز ہیں اس کو مس کرتے ہیں. بگ بینگ پروڈکشنز کے اندر ہی بہت زبردست فیمنسٹ پلیز بنے ہیں اور کسی نے نہیں دیکھے ہوں گے، یہ بھی میں آپ کو گارنٹی کر رہی ہوں. ایک ڈرامہ آیا تھا مبارک ہو بیٹی ہوئی ہے، جس کو اگین بدر محمود نے ڈائریکٹ کیا تھا اور اس کو لکھا تھا فائزہ افتخار نے. اینڈ اٹ اسٹارٹ سائمہ اینڈ ساجد حسن، ٹیپو شریف بھی تھے اس میں، صبور علی بھی تھیں. بہت زبردست ٹی وی شو تھا، اگر آپ نے دیکھنا ہو تو یوٹیوب پہ موجود ہے. اس میں ایک اکیلی عورت کیسے اپنی 4 بیٹیوں کو عزت کے ساتھ پالتی ہے، اور اسی طرح کیسے اس کا ہسبینڈ اور اس کی پوری جو ایک سسرال ہوتا ہے اس کا، وہ کیسے اس کے ساتھ ظلم کرتا ہے اینڈ ایوری تھنگ. لیکن اس میں کہیں یہ نہیں ہے کہ اس میں آپ سوچیں کہ ہاں یہ تو بڑا اچھا ہو گیا اور عورت تیول تھی تو پٹ گئی، بہت اچھی بات ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. تو آپ وہ یہ ٹی وی شو آپ دیکھ سکتے ہیں. پھر آپ مقابل دیکھ سکتے ہیں. مقابل جو ہے لکھا تھا ظفر معراج نے اور اس کو ڈائریکٹ کیا تھا آئی بلیو علی حسن نے، if I'm not mistaken. تو مقابل اسٹارٹ محسن عباس حیدر اینڈ اٹ اسٹارٹ کبرا خان اینڈ آصف رضا میر. اور اس میں آصف رضا میر پلیز not a young but a predator who was when he was young, and this girl who lived in the house, Kubra Khan, she was young, so he assaulted her. And then how she had to grow up in the same house where he was there. This is a very complicated and a very, it's a very disturbing and a very powerful, intense story. So even though Fahad, I know, has said that TV is not supposed to be your teacher, and it's true, but still Fahad's production house still produces these shows which are great in terms of sparking a conversation, in terms of teaching the masses a lot of things. So when we talk about this kind of a show, people say that جی یہ کیسے دکھا دیا، سیکشول ہراسمنٹ تو اتنی ریمپنٹ ہے، تو فالس ایکوزیشنز کے اوپر بات کیوں ہو رہی ہے جبکہ ہم نے سیکشول ہراسمنٹ کے اوپر بات نہیں کی. تو جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ سیکشول ہراسمنٹ کے اوپر بہت شوز بن چکے ہیں اور بنے ہیں اور بن رہے ہیں اور ابھی بھی آن ایئر موجود ہیں. اگر آپ چاہیں، اگر آپ کو کوئی بھی پلے اٹھا کے دیکھنا ہو پچھلے 2 سال میں، اگر آپ دیکھیں، بلکہ میرے خیال سے اڈاری سے پہلے، اڈاری کے بعد بھی خیر، بہت پلیز ہیں جن کے اوپر کیسے عورت فیس کرتی ہے اسالٹ، پھر اس کو کس طرح ڈیل کرنا پڑتا ہے، معاشرہ اس کو کیسے چپ کراتا ہے، پھر اس کو کیسے اس کو کھڑا ہونا پڑتا ہے اس پورے اس پروسیس کے بعد. تو آپ وہ دیکھ سکتے ہیں اور وہ سب چیزیں موجود ہیں یوٹیوب کے اوپر اگر آپ ایکچولی میں سیکھنا چاہتے ہیں. اور اگر آپ کو ایسے ہی بات کرنی ہے تو لائک آئی سیڈ، اسمارٹ فون ہے، سب کے پاس لگے رہیں. تو پھر ہم بات کر لیتے ہیں کہ کیسے اس اسپیسیفک شو کے اوپر بات کرنا کیوں ضروری تھا. فالس ایکوزیشنز ایک ایسی چیز ہے، فالس ایکوزیشن ایک ایسی چیز ہے جس کے اوپر میرا خیال سے بات نہیں ہو رہی، اور ہوتی ہے، تھوڑی بہت ہوتی ہے. یقین کا سفر میں فرحت اشتیاق نے ایک بڑا زبردست اینگل بھی دکھایا تھا جس میں جو ان کا مین میل پروٹیگنسٹ ہوتا ہے اس کو کیسے بلیک میل کیا جاتا ہے. تو اگر آپ لوگوں نے یقین کا سفر دیکھا ہو اور اگر آپ لوگ کو معلوم ہو اس کے ٹی وی شو کے بارے میں تو آپ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. اسی طرح بہت سارے ویسٹ میں بھی اس طرح کی بہت ساری ڈاکیومنٹریز بن چکی ہیں، بہت ساری فلمیں بن چکی ہیں، ڈرامے بن چکے ہیں فالس ایکوزیشن کے اوپر. اور اس طرح کی فلموں میں یہ بھی دکھایا جاتا ہے جو ہنی پاٹس ہوتے ہیں یا جو اس طرح کی سچویشنز میں بلیک میل کے لیے خواتین کو استعمال کیا جاتا ہے. تو اس میں جو ساری کویسچن ہے وہ یہ ہے کہ کیا ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ فالس ایکوزیشنز ایک ریالٹی نہیں ہے؟ تو فالس ایکوزیشن تو ایک ریالٹی ہیں. اگر آپ قرآن میں بھی پڑھ لیں تو سورہ یوسف میں بھی اس کا ذکر ہے، اگر آپ ویسے بھی دیکھیں خبروں میں بھی پڑھیں تو آپ کو خبروں میں بھی اس طرح کی چیزیں ملتی ہیں. تو یہ جو برانڈ آف فیمنزم ہے کہ جی ہم کہتے ہیں کہ جی عورتیں تو جھوٹ ہی نہیں بول سکتی، فالس ایلیگیشنز تو ہوتی ہی نہیں ہیں، بالکل نہیں ہوتی. فالس ایلیگیشنز مردوں پہ بھی ہوتی ہیں، فالس ایلیگیشنز عورتوں پہ بھی ہوتی ہیں. اگر ہم کسی عورت کے اوپر بھی کردار کے اوپر اگر ہم سوال اٹھاتے ہیں تو یہ بھی ایک غلط بات ہے جو کہ ہمارے یہاں پاکستان میں ٹیلی ویژن اور فلم انڈسٹری کی خواتین کے ساتھ بہت ہوتا ہے. سملرلی اگر ہم کسی مرد کے کیریکٹر کے اوپر بھی یہ کہیں کہ جو شخص نے کوئی کام نہیں کیا اور ہم کہیں کہ نہیں جی اس نے کیا ہے، یہی ہے گلٹی، تو یہ بھی ایک بالکل غلط سرے سے غلط بات ہے. آپ نہیں کہہ سکتے اس طرح کی بات کسی کے بارے میں. لیکن انفارچونیٹلی کیونکہ بندر ہاتھ ناریل آ چکا ہے اور ہم سب یہ ناریل پھوڑے جا رہے ہیں، تو اس وجہ سے کافی اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں اور سوشل میڈیا ٹرائلز ہوتے ہیں، لوگوں کے میڈیا ٹرائلز ہوتے ہیں، اور کبھی کسی ایک کو ٹارگٹ کر لیا جائے تو پھر اس کی خیر نہیں ہوتی. اس لیے فالس ایکوزیشنز کے اوپر بات کرنا بہت ضروری ہے، اس کے اوپر لائٹ شیڈ کرنا بہت ضروری ہے. سو آئی فار ون ریلی اپلاڈ the production house for taking this kind of
آف رسک, بیکاز وہ جہاں بڑی بڑی چیزیں ایسی بناتے ہیں جو کہ ریٹنگز لاتی ہیں اور بہت پرابلمٹک بھی ہوتی ہیں, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ان میں بھی کہیں نہ کہیں کوئی میسج ہوتا ہے. بگ بینگ انٹرٹینمنٹ نے ہی چیخ بنایا تھا, اور اگر آپ کو چیخ کا پلاٹ یاد ہو تو چیخ کے اندر صبا قمر زمان پلیز دس ریئلی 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 powerful woman who is constantly struggling against a very powerful villain, which is a man, again played by Bilal Abbas. So do check out Cheekh if you haven't. Do check out Muqabil. Do check out Mubarak Ko Beti Hui Hai. These are just these 3-4 movie dramas which are coming on top of my head, from the top of my head. But اور بھی بہت کچھ بنایا ہے بگ بینگ نے, تو آپ چیک آؤٹ کر سکتے ہیں. اسی لیے میں یہ بات کہنا چاہتی ہوں کہ ہم کبھی بھی کوئی چیز کینسل کرنے سے ہمارے یہاں کوئی فائدہ نہیں ہوگا. کانورزیشنز بلڈ کرنا, اور کانورزیشنز بھی ایسے بلڈ کرنا کہ وہ پازیٹیو کانورزیشنز کی طرف جائیں, پازیٹیو کونوٹیشنز کی طرف جائیں, پازیٹیو سلوشنز کی طرف جائیں. ہراسمنٹ از اے ریالٹی, سیکشل ابیوز از اے ریالٹی. اس کو ہم یہ نہیں کہا جا رہا کہ اگر فالس ایکوزیشن کے اوپر بات ہو رہی ہے تو مطلب ہراسمنٹ نہیں ہوتی یا سیکشل ابیوز نہیں ہوتا یا ساری عورتیں جھوٹ بولتی ہیں. بالکل بھی ایسا نہیں ہے. لیکن بلیو ویمن یا نو مین از ایور accused of harassment, these are very stupid logics which I don't know why these people give. I think this is what third wave feminism has unfortunately become, and this is very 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 disturbing. But I think that conversations like these and dramas like these will really prove ٹو دا ورلڈ کہ دیکھیں جی یہ بھی ہو رہا ہے دنیا میں, اور یہ ایک ریالٹی ہے, اور یہ ایک ریئل کہانی کے اوپر بیسڈ ہے. بائی دا وے, ماؤ کالج کے ایک پروفیسر تھے جنہوں نے خودکشی کر لی تھی کیونکہ اسی طرح ان کے اوپر الزام لگائے گئے تھے, اور بھی بہت سارے کیسز ہیں ریسنٹلی ہم نے دیکھا ہے, اور سوشل میڈیا کی وجہ سے یہ تو بہت بڑھ گئے ہیں اس طرح کی چیزیں. جانی ڈیپ کا کیس آپ کے سامنے ہے, علی ظفر کا کیس آپ کے سامنے ہے, جسٹن بیبر, بابر اعظم اینڈ انوراگ کشیپ, سشانت سنگھ راجپوت. I've talked about these cases a lot. So all of these people are there. یہ ہمارے سامنے کے وہ لوگ ہیں جو سیلیبریٹیز ہیں جنہوں نے سم ہاؤ اپنی ٹیمز کے ساتھ اور اپنے جو بھی ان کے پاس کلاؤڈ تھا, جو بھی انفلوئنس تھا, جو بھی ان کے پاور میں تھا, انہوں نے کوشش کی اپنے اوپر یہ داغ مٹانے کی. لیکن بہت سارے حضرات ایسے بھی ہوتے ہیں جو نہیں فائٹ کر پاتے ان چیزوں کو, اور وہ کس طرح ان کی آوازیں جو ہیں دبائی جا رہی ہیں. تو جہاں ہم, اور یہ ایک سوشل جسٹس کاز ہے, آئی ڈونٹ نو وائی اس کو ہم ایکسکلوڈ کر رہے ہیں فیمنزم سے. یہ فیمنزم کا ہی حصہ ہے کہ ہم کوئی بھی انجسٹس نہ ہونے دیں, اور مرد کے ساتھ بھی نہ ہونے دیں, عورت کے ساتھ بھی نہ ہونے دیں. تو ہم نے فیمنزم کو سارٹ آف وار اگینسٹ مین سارٹ آف بنا لیا ہے, وچ از ٹو سم ایکسٹینٹ a part of it is because it is a status quo which feminism does threaten. It threatens the patriarchy. But I think that now that it has come to this third wave level, I think تھوڑا سا اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اب یہ کتنا ڈیمیج کریٹ کر رہی ہے اور کیوں کریٹ کر رہی ہے, کیسے کریٹ کر رہی ہے. سو اس کے اوپر کانورزیشنس کی ضرورت ہے, اور اس پہ بہت زبردست ایکیڈیمکس نے بہت ساری باتیں کی ہوئی ہیں, کتابیں لکھی ہوئی ہیں, ہم فلمیں بھی بن رہی ہیں, تو اس کو دیکھنا چاہیے اور کینسل کلچر کو اوائڈ کرنا چاہیے. جی اب ہم آ جاتے ہیں فطرت کے اوپر. فطرت ایک ایسا ٹی وی شو ہے جس کے اوپر میں تھوڑی سی بات کی ہے پچھلے سیگمنٹ میں. فطرت کی ہو گئی 53 ایپیسوڈس, 53, 54, 55, آئی ڈونٹ نو کتنی ہو گئی ہیں. تو اب سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں اس سے ایڈکٹڈ کیوں ہوں, بیکاز یہ کیریکٹرز اتنے اسٹوپڈ ہیں سم ٹائمز, اسپیشلی ارباز اینڈ شہباز. لائک کیوں ہیں یہ لڑکے ایسے, یا یہ لکھا ہوا اتنا اچھا ہے, یا یہ ڈائلاگز اتنے زبردست ہیں, یا یہ فیملی اتنی اچھی ہے, بڑا اچھا لگتا ہے, اتنی اچھی صاف ستھری اچھی پیاری فیملی, سب ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں, کوئی کسی کو برا نہیں سمجھتا, اور سب کانفلکٹ ریزولوشن بڑے بیٹھ کے اطمینان سے پیار سے. آئی تھنک دس از دا کائنڈ آف تھنگ دیٹ وی وانٹ ٹو سی ان آور لائفز. سوشل میڈیا میں زندگیاں اتنی پاگل سی ہو گئی ہیں کہ ہمیں یہ اچھا لگتا ہے کہ جب کوئی بیٹھ کے بات کرے سکون سے, تو بڑا انٹرسٹنگ لگتا ہے. تو آئی تھنک دیٹ از واٹ از ون آف دا بگیسٹ سکسیسز آف فطرت. اٹس بیکاز اٹس شوئنگ اے ریالٹی اینڈ اٹس شوئنگ اے فیملی وچ از اے نائس فیملی, اینڈ وی وانٹ ٹو سی نائس فیملیز, رائٹ. سو آئی تھنک دیٹ از ون آف دا ریزنز وائی فطرت از سچ اے گریٹ واچ. امیزنگ پرفارمنسز بائی صبور علی اسپیشلی, اینڈ آف کورس سیمی پاشا اینڈ سبیہ ہاشمی. آئی مین ایسی ساز بہویں ڈریم ہے یار. لیکن صبور از actually winning this TV show. I think she's absolutely phenomenal as Faria. Yes, Faria, because Rafia Faria. Yes, so she's brilliant, and what a fantastically evil role it is. And the thing that I like about this role is because یہ ایک ایسا رول ہے جو اتنا اسٹریٹ اپ ایول بھی نہیں ہے اس طرح کہ آپ کہیں کہ جی یہ اور ڈھونڈھاں, اور وہ بھی ہے ٹھیک ہے, لیکن یہ کہ اس کے پاس ہر چیز کی ریزن ہوتی ہے. اس کو پیسہ چاہیے تو وہ اس کے لیے کلیئر ریزن ہے کہ اس کو پتہ ہے کہ جی پیسہ ہی سروائیول ہے, اور ایک ریالٹی ہے. تو جس طرح اس کے کیریکٹر کو بلڈ کیا, جس طرح اس کے کیریکٹر کو بنایا گیا, وہ بڑا زبردست ہے. آئی فیل لائک زباب's کیریکٹر از سو گڈ. مطلب اتنی اچھی بھی نہیں ہوتی ہیں یار لڑکیاں, ٹھیک ہے ہوتی ہیں, بہت اچھی ہوتی ہیں, اور آپ ایک اتنی اچھی لڑکی
लड़की दिखा रहे हैं, and yet she's flirting with her behnoi, ex-behnoi, still, ew, creepy. And even though you've shown her that she's, she's liked him before, much before her sister, got with that guy, but still, it feels a little off. But anyway, some of the tropes are really silly, but a lot of the show is really good, really addictive, and I think it's become sort of a phenomenon, I think, these days. And everyone's at home, most of us are in lockdown or whatever amount of partial lockdown, या जो भी है, कोशिश कर रहे हैं कि हम घर पे ही रहें. तो उसके हवाले से काफ़ी ज़बरदस्त मज़ेदार किस्म का शो है. अगर आपने नहीं चेकआउट किया तो आप बिंज वॉच कर सकते हैं. 50 एपिसोड्स हैं. पहले 10 मिनट जो है वो तो रिकैप ही होता है, तो दैट्स क्वाइट ऑफ क्रेजी. एनीवे, सो दैट वाज माय फितरत रिव्यू. लेट मी नो व्हाट यू थिंक, एंड नाउ वी आर गोना मूव ऑन टू मुश्क, घिसी पिटी मोहब्बत, सराब, फरियाद, एंड am I watching anything else? I'm going to talk about Faryad now. Faryad is a show which is very well written. Again, written by Rihana Aftab. It's a show which is, again, very, very tropey, has a lot of cliches, but wow, it's so well written in terms of dialogue, and the characters are so deliciously evil. Everyone's a user, everyone's horrible, everyone's terrible, apart from one or two people who are really, really good. But the fun part about Faryad is that all the evil roles have very funny, very light kind of evil. So even though, they are evil, but their evil is like everyday evil. There are people like that, there are abusers like that, there are users like that. So Zahid Ahmed wins it completely, and Gule Rana, I mean, if I had an Oscar to give, I would give it to Gule Rana. I've said this so many times, like मुझे कोई दे दे power Oscar देने की, तो मैं Gule Rana को ये Oscar ज़रूर दूंगी, because she is beyond amazing. Then there's Zahid, who is like, he's one of those very, very, very convincing actors. No matter what they do, they will convince you that whatever they are doing, whatever character they are playing, they are totally immersive in that way. So Zahid plays this really horrible human being named Murad, and he, is two-timing his wife. He's a, corrupt sort of straight agent, and then he has this wife who he's basically manipulating. So all these kind of really tropey stuff are there, tropey things are there. Zainab Qayyum is there, who's, one of my absolute favorites, and it's so good to see Zainab on screen. But I really wish that we would see people like Zainab do roles which are fit to their caliber and their persona. And she was an ex-supermodel, so something like that. What about a life of a supermodel who's changed? What about a life of a woman who's not married at that point in life? What about a life of a woman who's maybe been married and who's moving on from life? So I wish that there were stories like that as well, and I hope to see that sometime in the future, and hopefully somewhere in the digital future. Then we have Adil Chaudhary and Aiza Awan, I think is the newcomer girl, I believe. I've never seen her before. Have you guys seen her? Let me know. So all of these things are there. So let me know what you guys thought of Faryad. I think it's a fantastic show, such a fun watch, great dialogues, really easy breezy to watch. Friday, Saturday, Sunday is when it is. Yes, now we move on to Ghisi Piti Mohabbat. There is something so sad about Ghisi Piti Mohabbat. I feel like it's just a sad show. It's just a sad show, because there is sadness to every story there is. And despite all the colors and the nuances that are there in terms of it's fun and breezy and feminist and upbeat and flamboyant, and all the characters are OTT, they're all crazy, they're all weird and loony in their own way, they're eccentric in their own way, but still there is something so sad and human about all of these characters, all of their stories. There's a desperation in each of these characters, there's an urgency, a sadness that makes you feel really bad after a while. Recently, in the recent episodes, सामिया की तीसरी शादी होती है, और तीसरी शादी होती है उनकी बशारत के साथ, which is played beautifully by Ali Abbas. What a fantastic actor. तो इस वाले recent episodes में ये देखने को मिला है कि उनकी शादी हो रही है, और बशारत की अपनी भाभी से एक co-dependent किस्म की relationship है. और इस तरह की जो relationships होती हैं, जब आपकी life में कोई third person आता है, तो फिर इस तरह की relationship पे क्या impact पड़ता है. Handled beautifully as always by Fasi Bari Khan. Great TV show. I've said so many things about it. I will continue to talk great things about it, because it seems like a show that will not disappoint because of its fantastic and nuanced writing. And this is what's great when you have a very adept writer looking at a complex theme, and then when you have
fantastic actors, like you've got Sabah Faisal and you've got Samina Ahmed and you've got Ramsha Khan, and these very very great actors doing doing roles like that. It looks so good and it's so fun to see. Then you have that whole other angle as well, जिसमें आपने देखा है कि एक लड़की जिसकी एक ऐसे लड़के से शादी हुई थी जिसके पास से बू बहुत आती है, तो फिर वो कैसे उससे डील करती है, उसकी लाइफ में क्या डिस्टर्बेंसेस आती हैं, और फिर वो कैसे लड़का इस चीज़ को अपने ऊपर तारी कर लेता है. तो मोहब्बत में और रिलेशनशिप्स में दुख जो है वो एक अजीब ही चीज़ होती है, वो किसी भी तरफ जा सकती है. सो इट्स वन ऑफ दोज शोज़ विच आई लव, विच आई विल कंटिन्यू टू लव, एंड आई होप कि आपको भी पसंद आएगा और आप भी देख रहे होंगे मेरे साथ और आपको भी अच्छा लग रहा होगा. ऐसे शोज़ बनने चाहिए जो थोड़े डिफरेंट हों. जब इसी तरह के शोज़ बनेंगे और हम पसंद करेंगे और हम देखेंगे तो ही आगे जाके डिफरेंट शोज़ भी नज़र आएंगे. अब बात कर लेते हैं मुश्क की. मुश्क लिखा है इमरान अशरफ ने, इसको डायरेक्ट किया है संतालिश ने. तो मुश्क में बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स हैं, बड़ी एक्साइटिंग एपिसोड्स होती हैं, लेकिन मेरे लिए सबसे जो इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है मुश्क में इस वक्त वो गुड्डी का किरदार है, क्योंकि एक ऐसी लड़की है जिसकी ज़िंदगी में बहुत सारे डिसअपॉइंटमेंट्स हैं, और ऐसे लोग होते हैं जिनको देख के आपको लगता नहीं है कि यार इनकी ज़िंदगी में कोई तकलीफ़ या दुख होगा, ये लोग कुछ फील करते होंगे, लेकिन रीसेंट एपिसोड में हमने देखा कि कैसे उसके अंदर एक इमोशन भी है, दुख भी है, डिसअपॉइंटमेंट भी है, और उसको और उसके आदम के इससे कनेक्शन को आपको इसीलिए आप फील करते हैं क्योंकि आप देखते हैं कि आज की ज़िंदगी में कुछ नहीं है, चलो यही एक अच्छी चीज़ मिल जाए उसको. दूसरी तरफ आपके साथ और भी बहुत ज़्यादा कारमा का एक रिकरिंग कॉन्सेप्ट है जो कि मुश्क के अंदर बार बार उसको देखा गया है, कैसे वो एक ऐसी एक चीज़ है, एक ऐसी पावर है दुनिया में जो लोगों को बहुत बर्बाद भी कर सकती है. एक और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है वो है चाइल्ड मैरिज का. बहुत सारे लोग चाइल्ड मैरिज के ऊपर बात करते हैं, कहते हैं जी हमारे ड्रामों में सोशल इशूज़ को दिखाना चाहिए, हाईलाइट करना चाहिए. फिर जब हम सोशल इशूज़ हाईलाइट करते हैं तो लोग कहते हैं अच्छा कौन सा ड्रामा, ये तुमने देखा नहीं, अच्छा पता नहीं, रियली ये भी तो कुछ था. तो आप लोगों के लिए प्लीज़ आप मुझे जाके देखिए. रीसेंट एपिसोड्स में हमने एक छोटी सी बच्ची का निकाह कर दिया जाता है एक अच्छे खासे बड़े लड़के के साथ, और ये बड़ा लड़का जो है ही इज़ ऑब्वियसली नॉट हैप्पी विद इट, बट ये छोटी सी बच्ची जो है उसको पता भी नहीं है कि उसकी लाइफ में हो क्या रहा है, लेकिन एक फ्यूडल किस्म के सेटअप के अंदर उसको कैसे एक्सप्लॉइट किया जा रहा है. तो ये एक ऐसा कॉन्सेप्ट है, ये एक ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर बहुत सारे ड्रामे बात तो करते हैं लेकिन वो पूरी डायनामिक्स नहीं दिखाते. तो ये मुश्किल बहुत अच्छी बात है कि बाकायदा पूरे एक डायनामिक दिखाया गया है कि भाई इस तरह ब्लैकमेल होता है और किस तरह लोग फंस जाते हैं कभी एक ऐसी सिचुएशन में. लेकिन सोचने वाली बात ये कि हर इंसान ब्लैकमेल नहीं होता. बहुत सारे लोग खुशी खुशी ये काम कर लेते हैं, खुशी खुशी बच्चियों से निकाह कर लेते हैं, खुशी खुशी अपनी बेटियों का इनएनिमेट ऑब्जेक्ट से निकाह कर लेते हैं, जो कि बिल्कुल हमारे मुल्क में भी कानून के हिसाब से भी गुनाह है और वैसे भी गलत है, अखलाकी तौर पर भी गलत है. तो इस तरह की चीज़ें मुश्क में दिखाई गई हैं. फैंटास्टिक सीरीज़ है, ज़रूर देखिए अगर नहीं देखा आपने तो. काफ़ी सारी एपिसोड हो चुकी हैं बट वर्थ वॉचिंग, वर्थ एंजॉइंग. इसके ऊपर मज़ीद हम बात करेंगे अगले रिव्यूज़ में भी, और आप मेरे इंस्टाग्राम पोस्ट वगैरह भी देख सकते हैं, उसके ऊपर मैं बात करती रहती हूँ. अब हम बात कर लेते हैं सराब के ऊपर. सराब एक ऐसी स्टोरी है जो कि एक स्किज़ोफ्रेनिक लड़की के ऊपर है और कैसे उसकी पूरी फैमिली उसकी कंडीशन को समझ नहीं पा रही है. ये है मेन स्टोरी. साथ साथ कुछ सब प्लॉट्स हैं जो कि काफ़ी अनोइंग है, जो मैं बार बार बात कर चुकी हूँ. लेकिन सब प्लॉट्स के अंदर ये जो पूरा जो ये प्रोजेक्ट है ना, मुझे लगता है कि ये सोच के बनाया गया है कि नहीं ये टॉपिक बड़ा अच्छा है, लेकिन क्योंकि हमें घरेलू खानादारी दिखानी है तो चले हम वो भी थोड़ी सी डाल देते हैं. और वो डाली तो ठीक है, जाहिर है आपको जब इस तरह की चीज़ होती है तो फिर आपको करना पड़ता है एज अ राइटर भी और एज अ चैनल या एज अ प्रोडक्शन हाउस भी. आपको वो चीज़ें डालनी होती हैं जो चैनल्स मांगते हैं, लेकिन फिर आपको ये सोचते हो कि यार क्या ज़रूरत है, क्या हम एक अकेला ड्रामा वैसे नहीं बना सकते, क्या हम सिर्फ एक स्किज़ोफ्रेनिक लड़की के ऊपर ड्रामा नहीं बना सकते. अगेन रेवेन्यू मॉडल बहुत ज़्यादा स्क्रूड अप है, इस वजह से आई एम सैड कि इस तरह के ड्रामे जो हैं वो कभी कभी बर्बाद हो जाते हैं. और कभी कभी ये होता है, सराब की कुछ एपिसोड्स में ऐसा होता है, लेकिन कुछ एपिसोड्स जो होती हैं वो इतनी अच्छी होती हैं और वो इतनी पावरफुल होती हैं. एंड आई विश के ये वाले भी ड्रामे हमारे वो लोग देखें जो कि बाकी नहीं देख रहे हमारे ड्रामे और फिर सिर्फ तनकीद करते हैं बगैर देखे. तो सराब बहुत ज़बरदस्त जा रहा है, अच्छा शो है. सोनिया हुसैन, समी खान है, गाना अली हैं, और बहुत सारे ऐसे किरदार हैं जो कि आपको अपने अतराफ़ में मिलेंगे. ये इस ड्रामे की सबसे अच्छी बात है कि हमारे आसपास ऐसे लोग बहुत हैं, हमारे आसपास ऐसे लोग बहुत हैं जिनको पता ही नहीं है कि स्किज़ोफ्रेनिया होता क्या है, क्यों कोई लड़की ऐसे बिहेव करेगी, और फिर उस लड़की की अपनी एक रियलिटी जो वो डेवलप कर रही है वो भी काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है. तो फुल पॉइंट्स फॉर एडिसन इदरीस फॉर क्रिएटिंग दैट रियलिटी सो ब्यूटिफुली एंड सो एक्यूरेट
accurately. I mean, I'm quite surprised and happily surprised as a clinical psychologist کہ بہت زیادہ accurate طریقے سے ہم نے اس میں دیکھا ہے کیسے اس لڑکی کا پورا جو ایک psychotic break ہوتا ہے وہ کنیکٹڈ ہوتا ہے اپنی کسی پاسٹ کے ساتھ, اپنی کسی پاسٹ ایونٹ کے ساتھ. وہ جو چیز چاہتی ہے وہ اپنے دماغ میں مینیفیسٹ کرتی ہے اور پھر اس کے سامنے اسی کے ہسبینڈ اسفن وچ از پلیڈ بائی سامی خان, اس کا ایک روپ آ جاتا ہے. وہ ہلوسنیٹ کرتی ہے ایک نئے ایک ورژن آف اسفند کو جو کہ اس کو وہ کرواتا ہے یا کہتا ہے جو کہ وہ سننا چاہتی ہے. تو کلیئرلی ہمارے ملک میں تھیراپی کی, مینٹل ہیلتھ اویئرنیس کی بہت ضرورت ہے, اور یہ ایک ایسا ڈرامہ ہے جو اس بات کے اوپر فوکس کرتا ہے, تو ضرور دیکھیے. ہاں جی, اب بات کرتے ہیں چھلاوا کے اوپر. بھائی چھلاوا کیا ہے؟ سب سے تو بڑی انٹرسٹنگ بات سب نے پوچھی ہے, ہم لوگ اکثر ڈسکس بھی کرتے ہیں اس چیز کو کہ چھلاوا کیا ہے. تو چھلاوا اکارڈنگ ٹو دا پروفیسر ہمدانی وچ از پلیڈ بیوٹیفلی بائی عدنان جعفر, ایک پاور ہے اور جن ہے شاید, نہیں پتہ نہیں, آئی ڈونٹ نو, اسٹل فگرنگ آؤٹ, بٹ ایک پاور ہے, یہ ایک سپر نیچرل پاور ہے. اور ایک تھیوری یہ بھی ہے کہ جی ہو سکتا ہے کہ یہ پازیٹیو پاور ہے کوئی جس کو ریپیل کیا جا رہا ہے, بیکاز جو مین کیریکٹر ہیں ان کے ہسبینڈ کی ڈیتھ بڑی مسٹیریس سرکمسٹانسز میں ہوتی ہے, سو اٹ کوڈ بی کنیکٹڈ ٹو دیٹ. بہت اسکیری ہے, تو اگر آپ اف یو ار انٹو ہارر تو آپ ضرور دیکھیں. لیکن اس کی جو کچھ اسٹوری ہے وہ تھوڑی سی اگر کسی کو سمجھنی ہے, سننی ہے, تو وہ سن لے. تھوڑی سی بیسک میں بتا دیتی ہوں کہ ایک بچی ہے جس کو پوزیس کیا ہوا ہے ایک سپر نیچرل پاور نے, اور وہ اس کو نہیں چھوڑا. ساتھ ہی ساتھ ایک گورکن ہے جو کہ اس کو فالو کرتا ہے, اور ایک ایپریشن کے طور پہ فالو کرتا ہے, ریئل نہیں ہے وہ, لیکن اس کو پھر بھی فالو کرتا ہے. اور وہ کبھی کبھی اس بچی کو دکھتا ہے, کبھی کبھی اس کی ماں کو دکھتا ہے, اس کی ساس کو دکھتا ہے. تو نوین وقار پلیز دا مین فیمیل پروٹیگنسٹ. چھوٹے چھوٹے دو بچے ہیں. اگلی ایپیسوڈز میں آئی تھنک دا چائلڈ ہیز گرون اپ اینڈ اٹ ول ٹرن انٹو نور خان, اینڈ علی انصاری ول آلسو میک این اپیئرنس ایز اے گرون اپ. آئی تھنک دا ایپریشن سرناش ایک اور بچہ ہے جس کو وہ ہلوسنیٹ کرتی ہے بچی, جو اس سے فرینڈشپ کر لیتی ہے سارٹ آف. سو ونس اگین ایک ایسا ڈرامہ ہے جو ٹپکل ساس بہو نہیں ہے, لیکن اگین ہمارے ڈراموں کے نقاد نہیں دیکھیں گے کیونکہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمارے ٹی وی پہ ایسی چیزیں بھی چل رہی ہیں, اور اگر وہ دیکھیں گے بھی تو اس میں 100 نقص نکالیں گے. سو اینی وے, ایز somebody who is not really a horror fan, I really enjoy Chalawa, and I think that it's so well made, it's so fun to watch. And میں رات میں نہیں دیکھتی, مجھے اتنا ڈر لگتا ہے ایسا کہ میں رات میں نہیں دیکھتی, میں دن میں دیکھتی ہوں جا کے. مگر اگر آپ ان لوگوں میں سے ہیں جن کو وہ جیپرز کریپرز جب ان کی ڈر چھر ان کو لگتا ہے تو بڑے اچھے, ان کو اچھا فیل ہوتا ہے, تو پھر آپ رات کے 11 بجے لگا کے دیکھیں پھر چھلاوا, اور پھر میں آپ سے پوچھوں گی کہ آپ کو رات میں خواب کیسے آئے. چلے جی, کافی لمبا شو ہو گیا. آئی تھنک آئی میڈ اپ فار لاسٹ ٹائم. اور اگر آپ کے پاس کوئی اور ڈرامے ہیں جو آپ دیکھ رہے ہیں تو آپ مجھے ضرور بتائیے کامنٹس میں. اور اس کے علاوہ یہ بھی مجھے بتائیے کہ آپ لوگ کون سے ٹی وی شوز دیکھ رہے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ جب جو بھی میں نے جو ڈرامہ ریکمینڈ کیے ہیں, کیا وہ آپ کی نظر میں آپ کو لگتا ہے کہ ایسے اچھے تھے؟ ہوپفلی میں ان لوگوں کو بھی کنونس کر سکوں گی جو کہ کہتے ہیں کہ جی ڈراموں میں تو کچھ نہیں رکھا, پاکستانی ڈرامے یہ ہے, پاکستانی ڈرامے وہ. تو یہ ایک لمبی چوڑی بحث ہے, اس کے اوپر ہم ضرور بات کریں گے. ڈونٹ فرگیٹ ٹو کیچ دا راؤنڈ اپ آف دا ایئر ود صدف حیدر, اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو واچ مائی ریویوز آف ویٹنگ فار دا باربیرینز اینڈ دا کوئنز گیمبٹ.